8 ताकतवर निशानियाँ कि कायनात आपको आपके डिवाइन यानी रूहानी पार्टनर के करीब ला रही है। ज़िंदगी के सफ़र में बाज़ लम्हात ऐसे आते हैं जब हमें महसूस होता है कि कोई अनदेखी ताकत हमें ख़ास सिमत में ले जा रही है। दिल में अजीब सा सुकून, रास्तों में गैर मुतवक्को आसानियाँ और ख्वाबों में रोशन निशानियाँ हमें बताती हैं कि कायनात हमारी रहनुमाई कर रही है। हर इंसान के दिल में एक फितरी ख्वाहिश छुपी होती है कि वो अपने डिवाइन पार्टनर यानी रूहानी साथी से मिले, जिसके साथ उसकी रूह की हम आहंगी हो, जो उसके वजूद को मुकम्मल कर दे और जिसके साथ ज़िंदगी का सफ़र रोशनी और मोहब्बत से भर जाए। ये ताल्लुक़ महज जिस्मानी या दुनियावी नहीं होता, बल्कि रूहानी सतह पर बहुत गहरा और अबदी होता है। कायनात जब महसूस करती है कि कोई शख्स इस मुलाकात के लिए तैयार है तो वो रास्ते साफ़ करने लगती है, निशानियाँ बेचती है और दिल को एक अजीब यकीन से भर देती है। ये निशानियाँ दरअसल इस बात का सबूत होती हैं कि आप अपने मुक़द्दस साथी के करीब हैं। इस मज़मून में हम 8 ताकतवर निशानियों पर बात करेंगे जो ये बताती हैं कि कायनात आपको आपके डिवाइन पार्टनर की तरफ लेकर जा रही है। अगर ये निशानियाँ आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो रही हैं तो समझ लीजिए कि वो वक्त करीब है जब आपकी रूह अपनी असल जड़ से दोबारा मिलने वाली है। पहली निशानी अंदरूनी सुकून और बेवजह खुशी। जब कायनात आपको आपके मुकद्दर के साथी के करीब लेकर जा रही होती है तो आपके दिल में एक अजीब सा सुकून उतरने लगता है। ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी के तूफ़ान आहिस्ता आहिस्ता थम रहे हैं। और अंदर एक खामोश खुशी फूट रही है। ये खुशी किसी खास वजह से नहीं होती, बल्कि एक रूहानी कैफियत की सूरत में दिल पर उतरती है। आप देखेंगे कि पहले जो बेचैनी या इज़्तिराब महसूस होता था, अब उसकी जगह एक अजीब एतमाद और शुक्रगुजारी ने ले ली है। ये सुकून इस बात की अलामत है कि आपका दिल और रूह उस तवानाई के साथ हम आहंग हो रहे हैं जिसका ताल्लुक आपके डिवाइन पार्टनर से है। दूसरी निशानी बार बार एक जैसे इशारे मिलना। कायनात अक्सर निशानियां देने के लिए बार बार एक ही पैगाम दोहराती है। आपको एक ही नंबर बार बार दिखाई देने लगे, जैसे 1111 या 222, या फिर किसी खास लफ्ज़, गाने या ख्वाब के ज़रिए एक ही बात बार बार सामने आने लगे। ये दोहराना एक किस्म की कायनाती तस्दीक है कि आप सही रास्ते पर हैं। ये इशारे इसलिए होते हैं ताकि आप यकीन रख सकें कि आने वाला वक्त आपको आपके मुक़द्दस साथी के करीब लेकर जा रहा है। तीसरी निशानी पुरानी रुकावटों का ख़त्म होना। जब रूहानी सतह पर आपकी तवानाई आपके साथी की तवानाई से मिलने लगती है तो आपकी ज़िंदगी की कई पुरानी रुकावटें अचानक दूर होने लगती हैं। वो काम जो बरसों से अटके हुए थे, वो रिश्ते जो बोझ बने हुए थे, या वो एहसास जो आपको कैद करके रखते थे, वो सब एक एक करके हटने लगते हैं। यूँ लगता है जैसे कोई नज़र ना आने वाली ताकत रास्ता साफ कर रही हो ताकि आप आसानी से अपनी मंजिल तक पहुंच सकें। चौथी निशानी ख्वाबों में इशारे। ख्वाब कायनात की ज़ुबान होते हैं। जब आप अपने डिवाइन पार्टनर के करीब होते हैं
تو خوابوں میں عجیب علامتیں، لوگ یا مناظر آنے لگتے ہیں جو دل پر گہرا اثر ڈالتے ہیں۔ کبھی کسی انجانے شخص کی جھلک، کبھی ہاتھ پکڑنے کا منظر، یا کبھی ایک ایسا منظر جو آپ کے دل کو روشنی سے بھر دے۔ ایسے خواب کائنات کا پیغام ہوتے ہیں کہ آپ کی روح جلد ہی اس ساتھی سے جڑنے والی ہے جو آپ کے مقدر میں لکھا ہے۔ پانچویں نشانی دل کی کشش اور انجانی پہچان۔ بسا اوقات آپ کسی اجنبی کو دیکھتے ہیں اور دل فوراً پہچان لیتا ہے کہ یہ کوئی عام ملاقات نہیں ہے۔ یہ انجانی کشش اور پہچان اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی روح پہلے سے اس روح کو جانتی ہے۔ جب کائنات آپ کو آپ کے مقدس ساتھی کے قریب لاتی ہے تو یہ احساس اور بھی طاقتور ہو جاتا ہے۔ گویا دل اندر ہی اندر جانتا ہے کہ یہ وہی ہے جس کا انتظار تھا۔ چھٹی نشانی پرانی چوٹوں کا شفا پانا۔ ڈیوائن پارٹنر کے قریب پہنچنے سے پہلے انسان کے زخم اور دکھ سامنے آتے ہیں تاکہ وہ شفا پا سکیں۔ پرانے رشتوں کی تلخیاں، ناکامیاں یا دل کی تکلیفیں آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہیں۔ آپ محسوس کرتے ہیں کہ دل ہلکا ہو رہا ہے، معافی دینے کی طاقت بڑھ رہی ہے اور آپ خود کو زیادہ مضبوط محسوس کر رہے ہیں۔ یہ شفا اس لیے ضروری ہے تاکہ آپ نئے رشتے میں صاف دل اور مکمل توانائی کے ساتھ داخل ہو سکیں۔ ساتویں نشانی غیر متوقع ملاقاتیں اور اتفاقات۔ جب کائنات اپنا جادو دکھاتی ہے تو حیرت انگیز اتفاقات شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ بار بار ایک ہی جگہ، ایک ہی شخص یا ایک ہی ماحول میں کھینچے چلے جاتے ہیں۔ کبھی کسی تقریب میں، کبھی کسی دوست کے ذریعے یا کبھی اچانک سڑک پر۔ یہ سب اتفاقات دراصل کائنات کی ترتیب دی ہوئی ملاقاتیں ہوتی ہیں تاکہ آپ اور آپ کا مقدر کا ساتھی قریب آ سکیں۔ آٹھویں نشانی دعا کا اثر اور دل کی پکار۔ جب آپ دل سے دعا کرتے ہیں تو کائنات اس کو سنتی ہے۔ جب آپ کا ساتھی قریب ہوتا ہے تو آپ کی دعائیں جلدی قبول ہونے لگتی ہیں۔ دل کی گہرائی سے نکلنے والی پکار آپ کو عجیب نشانیاں دکھاتی ہے۔ جیسے دل میں بار بار کوئی مخصوص احساس آنا یا کسی انجانے یقین کا پیدا ہونا کہ اب وقت قریب ہے۔ یہ لمحہ اس بات کا ثبوت ہے کہ کائنات آپ کی اور آپ کے ساتھی کی روحوں کو ایک دوسرے کے قریب لا رہی ہے۔ سبسکرائب، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔